अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ, जैसे मैंने पिछली वीडियो में कहा था, एक बहन का वाक़या शेयर करने वाली हूँ जो कि कसरत से दरूद इब्राहिमी का विर्द करती हैं। लेकिन जब इन्होंने जर्नी शुरू की तो कहती हैं कि मैं छोटा दरूद पाक पढ़ी थी, और दरूद पाक कोई भी पढ़ा जाए अल्लाह ताला फ़ज़ल करते ही हैं। तो कहती हैं कि इनकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने जुल्म की इंतहा कर रखी थी, और इनका दिमाग जो था वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला गया था, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गई थी ये। और हालात कुछ ये थे कि उन लोगों के साथ इनकी नेगेटिविटी बढ़ गई थी। इनको लगता था कि मेरी जो ज़िंदगी है अब वो इसी चीज़ों के इर्द गिर्द चलती रहेगी और मेरे लिए आसानी नहीं होगी। लेकिन जब इन्होंने दरूद पाक का विर्द शुरू किया, विद इन 90 डेज़ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने ऐसी मदद की इनकी। कहती हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे उन लोगों से दूर कर दिया। ना सिर्फ ये, बल्कि कहती हैं फिर जब मेरी ज़िंदगी में दरूद इब्राहिमी आया तो दरूद इब्राहिमी की बरकत से उन लोगों के रवैये अच्छे हो गए। और कहती हैं कि एक दफ़ा मेरा दरूद इब्राहिमी पढ़ना रह गया तो कहती मैं परेशान हो गई कि अच्छा चलो कोई बात नहीं, कल फिर पढ़ लूँगी या आज थोड़ा पढ़ लूँगी। तो कहती हैं कि मैंने देखा कि उन लोगों के रवैये वापस वही हो गए। कहती है मुझे रियलाइज़ हो गया कि दिलों को फेरने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है, और ये दरूद पाक की बरकत ही है। और ये दरूद पाक की बरकत ही होती चली आ रही थी कि इन लोगों के जुल्म से अल्लाह पाक ने मुझे दूर रखा हुआ था। बस कहती हैं कि मैंने दरूद इब्राहिमी कसरत से विर्द करना शुरू कर दिया, और 1000 अल्हम्दुलिल्लाह की तादाद मैंने कम्मल करना शुरू कर दी। और इसी की बरकत की वजह से अल्लाह पाक ने मेरी ज़िंदगी से हर उस शख्स को दूर कर दिया जो मेरा खैर ख्वाह नहीं था। और कहती हैं पहले बाज़ औक़ात में समझ नहीं आ पाता था कि ये लोग मेरे से दूर क्यों जा रहे हैं, क्या वजह है कि इन लोगों ने मुझसे बातचीत इस तरीके से बंद कर दी कि ना कोई नाराज़गी है, बस कम कम बोलना शुरू हो गए हैं। लेकिन कहती हैं जब मुझे इसमें हिकमत समझ आई तो मैं समझ गई कि अल्लाह पाक ने मुझे इनसे इसलिए दूर किया है क्योंकि अल्लाह पाक ने ऐसी कुछ बातें सुन ली हैं जो मैं नहीं सुन पाई। और ये लोग भी जिनसे आज मैं दूर बैठी हूँ, इनकी भी कोई ना कोई ऐसी चीज़ें थी जो मुझे हर्ट कर सकती थी, जिनसे मैं परेशान हो सकती थी। देखिए जो इंसान डिप्रेशन में चला जाता है वो अगर दरूद पाक का विर्द करे तो दरूद पाक डिप्रेशन से निकाल देता है। और ये सबसे कीमती दरूद पाक दरूद इब्राहिमी की तरफ जब आ गई थी तो सुभान अल्लाह कहती हैं कि इस तरीके से अल्लाह ताला ने मुझे ज़ालिम लोगों से दूर किया कि मुझे मालूम ही नहीं और पता ही नहीं चला कि कैसे रास्ते बनते चले गए जो सालों से नहीं बन रहे थे। एक बात हमेशा याद रखें, हर जुल्म का कोई ना कोई इख्तिताम होता है, जैसे फ़िरौन का इख्तिताम था। और इसी तरीके से हमारी ज़िंदगी में भी कोई अगर जुल्म कर रहा है तो एक बात याद रखें, आप जो उसका जुल्म फेस कर रहे हैं आपने तो कर लिया, लेकिन जो इंसान आपके लिए सब करा अब उसकी बारी है। उसने किस तरीके से किस दर्दनाक अज़ाब से गुजरना है ये अल्लाह ताला ने उसकी आजमाइश की और आपकी आपके सब्र से की। लेकिन अगर सब्र नहीं हो रहा तो प्लीज़ दरूद पाक का विर्द करना शुरू कर दें। जितने भी ज़ालिम लोग होंगे उनके रवैये बदल जाएंगे और आपको अल्लाह ताला उनसे दूर कर देंगे। फिर कहती हैं उन्होंने एक जगह नौकरी की और वहाँ पर इनको ऐसे लगा कि इनके हालात जो हैं वो थोड़े बिगड़ जाएंगे, यहाँ पर लोग इनको गुमराही की तरफ ले जाएंगे। तो कहती हैं अल्लाह पाक ने इज़्ज़त से वहाँ से भी कहती हैं मुझे वो नौकरी मेरी इख्तिताम करवा दी और मुझे उससे बेहतर रोज़ी का ज़रिया घर बैठे अता किया। तो ये सब अल्लाह ताला के करम हैं। अल्लाह ताला से आप मांग कर देखें और उसका आसान हल कि आप चाहते हैं अगर आपकी दुआएं जल्दी कंप्लीट हों, दरूद इब्राहिमी बस, और कुछ भी नहीं। ये बहन कहती हैं मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि जालिम जो है लोग हैं, जुल्म का सफाया बजाय इसके कि आप खुद करें, खुद अपना हाथ उठाएं, खुद अपनी आवाज़ निकालें, और जो आप अल्लाह ताला की नज़र में भी बुरे बने अल्लाह ताला की नज़र में भी देखें। एक बात याद रखिएगा, एक वाक़या था ना हज़रत अबू बकर सदीक़ और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। क्या हुआ था उसमें, एक बंदा हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेस्ट फ्रेंड को जब बुरा भला कहा जा रहा था तो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे थे। और उसके बाद जब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की बर्दाश्त ख़त्म हो गई तो उन्होंने भी बोलना चाहा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से उठकर चले गए। तो हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु जब ये माजरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा तो उन्होंने फरमाया कि जब तुम खामोश थे तो फरिश्ते जवाब दे रहे थे और तब मैं मुस्कुरा रहा था, जैसे ही तुमने देना शुरू किया तो वहाँ शैतान आ गया और मैं शैतान के साथ नहीं बैठता। ये सारा वाक़या इस बात की दलील है कि हमें बुरा नहीं बनना। हम जितना खामोशी इख्तियार करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने हमारी उतनी इज़्ज़त होगी। तो बस करना कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, क्योंकि जुल्म भी तो सह के डिप्रेशन का शिकार नहीं होना ना। तो बस जुल्म नहीं सहना, आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, उसकी कसरत करनी है, जिसकी बदौलत आपको अल्लाह ताला खुद ही जो है वो इस जुल्म से निजात दिला देंगे। तो बात कहने की ये है कि अल्लाह ताला ना जुल्म करने वाले को पसंद करता है, ना ऐसे मामलात में लोग पसंद करता है कि वो जुल्म सहे जा रहे हैं जबकि उनके पास रास्ता हो। दरूद पाक की बहुत बहारें हैं। ये छोटी सी बात है जिससे दरूद पाक आपको मुकम्मल आज़ाद करवा सकता है। करना कुछ यूँ ही है बस कि
اچھے اور سچی نیت کے ساتھ بس درود پاک پڑھتے چلے جائیں۔ دیکھیں بات یہاں یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے دنیاوی مقصد کے لیے، obvious سی بات ہے، اس میں کوئی برائی بھی نہیں ہے کہ اپنے دنیاوی مقصد کے لیے آپ درود پاک کا ورد شروع کر رہے ہیں، لیکن اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ پھر یہ درود پاک کی جو جرنی ہوتی ہے یہ آپ کو آگے بہت سارے ایسے سنہرے رستوں پر لے جاتی ہے جس کی ہمیں امید بھی نہیں ہوتی۔ تو یہ بس شروعات کرنی ہے آپ نے۔ آپ کی زندگی میں کسی بھی طرح کا ظلم ہو، چاہے آفس میں آپ ہوں یا آپ کے وہ کہتے ہیں نا کہیں بھی آپ نوکری کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے آپ ایک کسی کے گھر بھی کام کر رہے ہیں، اکثر لوگوں کو تو تمیز ہی نہیں ہوتی کہ کس طریقے سے ہمیں اپنے ملازمین جو ہمارے گھر، بلکہ ان کو ملازمین نہ کہیں بلکہ ان کو مدد کرنے والے کہیں، ان کے بغیر کافی ہوتا ہے نا، کچھ لوگوں نے برتن رکھنے کے لیے کوئی رکھوایا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ جب وہ نہیں آتا تو ایسے ان کے کچن میں ایسے جیسے کہ کوئی طوفان مچا ہوتا ہے، کیونکہ ان لوگوں کو بھی پھر عادت ختم ہو جاتی ہے برتن دھونے کی۔ تو بات یہاں پر یہ ہے کہ وہ لوگ بھی چاہے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ سب درود پاک کا ورد تو کریں۔ آپ لوگ خود ہی دیکھیں گے کتنی اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کرم کی بہاریں، جو بھی آپ کا، کسی نے امیر ہونا ہے، کسی نے اپنے حالات اچھے کرنے ہیں، کسی نے بالکل انڈیپینڈنٹ ہونا ہے، جو بھی معاملہ ہے اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو بہتر عطا کریں گے، بہترین بلکہ عطا کریں گے۔ اگر یہ کہا جائے کہ بہترین تو یہ بلکہ زیادہ صحیح ورڈ ہوگا۔ اچھا، ایک اور بات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ درود پاک کی جرنی صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے دنیاوی مسئلے حل ہو جاتے ہیں، یہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے قرب سے جوڑتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کے دل میں ڈالتی ہے۔ ایک دن ایسا آئے گا جب خود ہی آپ کے ہونٹوں پہ نعتیں ہوں گی، درود پاک کے بغیر گزارا نہیں ہوگا آپ کا، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ پڑھیں گے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں گے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے اور آپ کہیں گے کیوں مجھے رونا آ رہا ہے۔ جب آپ یہ سنیں گے وہ واقعہ جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ظلم کے پہاڑ توڑ دیے کفار نے، تو آپ کی آنکھیں اتنی نم ہو جائیں گی، اتنا آپ افسوس سے ڈوب جائیں گے، آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تب آپ جان لیجیے گا کہ آپ کے دل میں، آپ نے ان کو نہیں دیکھا، آپ نے ان سے بات نہیں کی، لیکن جب بھی کبھی آپ کے سامنے ان کے بارے میں بات کی جائے گی، ان کے کوئی ایسا دکھ بھرا واقعہ، یہاں تک کہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے وصال کا وقت بھی جب آپ سوچیں گے نا، آپ اس کا واقعہ بھی سنیں گے تو آپ رونے لگ جائیں گے، آپ کے کہیں نہ کہیں سے آنسو آپ کے اندر آ جائیں گے، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو گئی ہے۔ تو درود پاک کی منزل تو چھوٹی ہے ہی نہیں، یہ تو بہت بڑی منزل ہے، تو یہ آپ کا اتنا سا کام کیوں نہیں کرتے گی؟ بہت، یہ اصل میں درود پاک پڑھنے والوں پہ اللہ کا فیض ہوتا ہے، اللہ کا فضل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی سنت ہے یہ، جو اللہ تعالیٰ ہی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے۔ باقی سب جتنے ہم پہ حکم ہوئے ہیں ان میں سے کوئی شاید ہی ایسی بات ہو جو اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں، لیکن درود پاک واحد وہ چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ تو اس میں آپ کو کبھی آپ دیکھیں نا کوئی سائنٹیفک ویڈیو دیکھیں جس میں آپ کو پتہ لگتا ہے ہم سورج کو سب سے بڑا مانتے ہیں، یہ پوری ملکی وے ہے اور پتہ نہیں اس میں بھی کتنی ملکی وے، کتنی کائنات بسر ہے، تو پھر آپ کا چھوٹا سا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ ایک چونٹی کی فریاد تک حضرت سلیمان رضی اللہ عنہ کے دور میں سنی گئی، تو پھر ہماری کیا، اللہ تعالیٰ ہم چونٹی سے تھوڑا سا تو چلے بڑھے ہی ہیں، کیا ہماری بات نہیں سنی جائے گی؟ اچھا، ایک بات اور میں معذرت کرنا چاہوں گی کیونکہ تھوڑا سا آڈیوز کا لوگ کہہ رہے تھے مسئلہ آ رہا ہے کہ آواز کبھی ہلکی ہو جاتی ہے کبھی زیادہ، اس کے لیے میں معذرت کرتی ہوں۔ دوسرا یہ کہ کچھ بیک گراؤنڈ میں بھی کچھ عجیب و غریب آوازیں آ رہی ہوں گی آپ لوگوں کو، تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ بالکل خاموشی نہیں مل پاتی، لیکن میں یہی چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کو موٹیویشن روز ملتی جائے، تو ان آوازوں کے لیے معذرت۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔